वबरकात। सलाम का जवाब बुलंद आवाज़ से दिया करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। आपके सामने मैं मुख्तसर से वक़्त में हम्दे बारी ताला और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान में नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद अशार पढ़ूँगा। ज़रा मेरी भाइयों से गुजारिश है कि ये इतनी जगह आगे खाली है, बिखर के ना बैठें, करीब करीब हो जाए। उठें, ये सारी जगह खाली है, इधर आए, तशरीफ़ लेकर आएँ। अल्लाह ताला हमारा यहाँ मिल बैठना अपनी बारगाह अक़दस में कबूल व मंजूर फरमाए। एक दफ़ा ज़रा हम्दो नात सुनने से कबल बुलंद आवाज़ से कहें सुबहान अल्लाह। भाइयों, हम मस्जिद में नेकियां कमाने के लिए आते हैं। ये ना हो कि हम अपने दामनों को घरों में वापस ले जाएं, खाली वापस ले जाएं। इसलिए मस्जिद में बैठ के ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह का ज़िक्र किया करें। ज़रा बुलंद आवाज़ से कहें सुबहान अल्लाह। मेरी रूह पई रब रब कर दिए, दिल कर दे अल्लाह अल्लाह हो। मेरी रूह पई रब रब कर दिए, दिल कर दे अल्लाह अल्लाह हो। जिस दिन दम लोको फड़े आए, जिस दिन दम लोको फड़े आए, एक रब दी तौहीद दा पल्ला हो अल्लाह हो। मेरी रूह पई रब रब कर दिए, दिल कर दे अल्लाह अल्लाह हो। और जदों दिल विच खौफे खुदा होवे, जदों दिल विच खौफे खुदा होवे, जदों रब दी यार रज़ा होवे, जदों दिल विच खौफे खुदा होवे, जदों रब दी यार रज़ा होवे, पानी ते दर्द मुसल्ला हो अल्लाह हो। मेरी रूह पई रब रब कर दिए, दिल कर दे अल्लाह अल्लाह हो। और मैनू रंग तौहीद दा चढ़िया है, मैं पल्ला रब दा फड़िया है जी। मैनू रंग तौहीद दा चढ़िया है, मैं पल्ला रब दा फड़िया है। हर कम हो गया है सब अल्लाह अल्लाह। मेरी रूह पई रब रब करती है, दिल कर दे अल्लाह अल्लाह। जिस दिन दा मैं लोको फड़िया है, एक रब दी तौहीद दा पल्ला हो अल्लाह। मेरी रूह पई रब रब करती है, दिल कर दे अल्लाह अल्लाह। और जदों मैनू मनो मुकाइए जी, जदों मैनू मनो मुकाइए जी, जदों अंदर चाहती पाइए जी, जदों मैनू मनो मुकाइए जी, जदों मैनू मनो मुकाइए जी, जदों अंदर चाहती पाइए जी, फिर बंदा नहीं रहंदा कल्ला हो अल्लाह। मेरी रूह पई रब रब कर दी, दिल कर दे अल्लाह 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 अल्लाह। मेरी रूह पई रब रब कर दिए, दिल कर दे अल्लाह अल्लाह। आपके सामने नबी करम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करता हूँ। फ़िक्रा अच्छा लगे सुनकर बुलंद आवाज़ से सुभान अल्लाह ज़रूर कहिएगा। तन मन वारा जिसने देखा, चेहरा कमली वाले का। ऐसे नहीं, जिन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत व शान से मोहब्बत है, इस फ़िक्रे को दोबारा पेश करता हूँ। वो तड़प कर बुलंद आवाज़ से कहेंगे सुभान अल्लाह। कि तन मन वारा जिसने देखा, चेहरा कमली वाले का। तन मन वारा जिसने देखा, चेहरा कमली वाले का। ऐ मौला एक बार दिखा दे,
جلوہ کملی والے کا، تن من وارا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا، اے مولا ایک بار دکھا دے چہرہ کملی والے کا، اور ہوگی طلب میری بھی پوری، ہوگی طلب میری بھی پوری، دور کریں گے رب دوری، انشاءاللہ ہم بھی دیکھیں گے، انشاءاللہ ہم بھی دیکھیں گے روضہ کملی والے کا۔ جو میرے آقا کے روزے کو دیکھنا چاہتا ہے وہ بلند آواز سے گئے سبحان کہ انشاءاللہ ہم بھی دیکھیں گے روضہ کملی والے کا، اور قبر میں جب پوچھیں گے فرشتے، قبر میں جب پوچھیں گے فرشتے کہ اپنا تعارف پیش کرو، کہہ دوں گا کہ میں تو ہوں بس، کہہ دوں گا کہ میں تو ہوں بس امتی کملی والے کا، کہہ دوں گا کہ میں تو ہوں بس، میں تو کہہ دوں گا بس امتی کملی والے کا، اے مولا ایک بار دکھا دے جلوہ کملی والے کا، اور آل نبی اولاد علی کی شان بڑھائی اللہ نے، آل نبی اولاد علی کی شان بڑھائی اللہ نے، کتنا اعلیٰ کتنا بالا، کتنا اعلیٰ کتنا بالا کنبہ کملی والے کا، کتنا اعلیٰ جی کتنا بالا کنبہ کملی والے کا، اے مولا ایک بار دکھا دے جلوہ کملی والے کا، تن من وارا جس نے دیکھا، تن من وارا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا، اے مولا ایک بار دکھا دے جلوہ کملی والے کا۔ سلام